बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपको यूट्यूब चैनल वॉइस ऑफ ट्रुथ VOT में खुश आमदीद है। मुकर्रर दरख्वास्त है कि हर दफ़ा ये रिक्वेस्ट की जाती है कि इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कहा तो जाता है लेकिन कोई ख़ास असर नहीं होता। उम्मीद है संजीदगी से इस मामले को लेके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। पाकिस्तान में एक इदारा है जिसका नाम पिलडाट है। ये मुखफ़्फ़ है उसका, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ लेजिस्लेटिव डेवलपमेंट एंड ट्रांसपेरेंसी। इस इदारा के सरबराह अहमद बलाल महबूब के मुताबिक अगर पाकिस्तान में इंतखाबात वक्त मुकर्ररा पर न हुए तो मुल्क एक ख़तरनाक सूरत हाल का शिकार हो जाएगा। ये अहमद बलाल महबूब साहब का तबसरा या उनकी राय है। वो कहते हैं कि जिस उजलत में इस वक्त बरसरे इक़्तिदार हुकूमत मुख्तलिफ़ किस्म की कानून साजियाँ कर रही है और अबूरी हुकूमत को इजाफ़ी इख्तियारात देने के लिए आइन में जो तरामीम की गई हैं, हुकूमत की इन चालों से ऐसा लगता है कि मामला गड़बड़ है। पाकिस्तान के आइन में पहले ही ये इजाज़त मौजूद है कि अबूरी हुकूमत अहम और फौरी नौइयत के मामलात उन पे फ़ैसला भी कर सकती है, उन पे इक़दामात भी कर सकती है और इसी तरह बैनुल अक़वामी बरादरी से डील भी कर सकती है। यानी ये प्रोविजंस पहले से ही पाकिस्तान के आइन में मौजूद हैं। पाकिस्तान आइन का जो आर्टिकल 244 यानी 244 है, इसके मुताबिक जब कौमी असम्बली तहलील हो जाए तो असम्बली की तहलील के बाद 60 और 90 दिनों में इंतखाबात कराने अबूरी हुकूमत की बुनियादी ज़िम्मेदारी है। अगर असम्बली अपनी मुद्दत पूरी होने पे तहलील होती है तो फिर 60 दिन, और अगर उसको डिज़ाल्व कर दिया जाता है मुद्दत पूरी होने से पहले तो फिर 90 दिन की आइन में शर्त है कि अबूरी हुकूमत इंतखाबात करवाने की पाबंद है। अब ये जो ताज़ा तरामीम की गई हैं, इसके बाद अबूरी हुकूमत का दौरानिया नज़रिया ज़रूरत के तहत बढ़ाया जा सकता है। ये नई तरमीम की गई है। अब नज़रिया ज़रूरत को तक़वियत देने के लिए मुल्क की बिगड़ती मुआशी सूरत हाल को बुनियाद बनाया जा सकता है, या फिर मुल्क में जो अमन व अमान की बिगड़ती सूरत हाल है उसको भी बुनियाद बनाया जा सकता है। जैसे बाजोड़ में होने वाले जो ताज़ा दहशत गर्दी का वाक़या है, उसके बारे में पहले ही उंगलियां उठनी शुरू हो गई हैं कि ये इंतखाबात को मुलतवी करने की मसाई लगती है। अब जो इस वक्त जमात बरसरे इक़्तिदार है मुस्लिम लीग नून, उसकी मौजूदा हुकूमत हर सूरत में अपना काबिल एतमाद शख्स बतौर अबूरी वज़ीर आज़म लेकर आना चाहती है। इसहाक डार का नाम इसी सिलसिला की कड़ी है। गो बशमूल मौजूदा वज़ीर आज़म समेत सब इनकारी हैं कि जी वो नहीं बनेंगे, लेकिन ये भी साथ ही कहा जा रहा है, जैसे राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि जी उनके इम्कान को, यानी इसहाक डार साहब के बतौर अबूरी वज़ीर आज़म बनने के इम्कान को पूरी तरह रद्द भी नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान के एक और नामवर सियासी माहिर हसन अस्करी साहब हैं। उनके मुताबिक ये जो आइन में ताज़ा तरामीम की गई हैं, उनके मुताबिक इसका मकसद साफ नज़र आ रहा है कि अगर किसी मजबूरी के तहत इंतखाबात करा भी दिए जाते हैं और किसी वजह से मतलूबा नताइज सामने नहीं आते तो फिर ये जो अबूरी सेटअप होगा इसको मज़ीद जारी रखा जा सकता है।
اور اسی طرح ایک باخبر ذریعہ نے یہ بھی نیوز بریک کی ہے کہ سب سے پہلے عمران خان صاحب کو جیل بھجوایا جائے گا اور پھر انتخابات کروائے جائیں گے، اور اس کے باوجود اگر مرضی کے نتائج سامنے نہ آئے تو چونکہ اس وقت تک سپریم کورٹ میں کپتانی کی سیٹ پر یا چیف جسٹس کی سیٹ پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب براجمان ہو چکے ہوں گے، تو ان کو ساتھ ملا کر ایسا انتظام کر لیا جائے گا جو کہ مسلم لیگ نون کو راس آتا ہوگا۔ یہ ہے جو کھچڑی پک رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اگلے چند روز میں پاکستان کا جو سیاسی منظرنامہ ہے وہ کیا کروٹ۔ ایک روز قبل جب یہ خبر بریک ہوئی کہ واگنر گروپ کے 100 فوجی سوالکی کوریڈور، یہ جو آپ نقشے میں بھی دیکھ رہے ہیں، اس علاقہ میں تعینات کر دیے گئے ہیں، تو اس خبر نے پولینڈ کے وزیر اعظم موراویسکی یا ویچکی، جس طرح بھی آپ پروناؤنس کر لیں، ان کو عجیب و غریب رویہ دکھلانے پر مجبور کر دیا اس بریکنگ نیوز نے۔ اب وہ یہ واویلا کر رہے ہیں کہ واگنر گروپ کے یہ جو فوجی ہیں، بیلاروس کی یہ جو بارڈر فورس یا بارڈر گارڈز ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ واگنر گروپ کے فوجی ان کی وردیوں میں، یعنی بارڈر گارڈز کی وردیوں میں ملبوس ہو کر بیلاروس کے راستے پولینڈ میں غیر قانونی پناہ گزینوں کو بہت بڑی تعداد میں داخل کریں گے، اور اس طرح پولینڈ کی جو سوسائٹی ہے اس میں بے چینی اور بد امنی پھیلانے کا باعث بنیں گے۔ اب اگر واگنر گروپ کے صرف 100 فوجی پولینڈ جیسے بڑے ملک کے وزیر اعظم کو ایسا عجیب و غریب رویہ دکھلانے پر مجبور کر رہے ہیں، تو اس کا تو پھر صاف مطلب یہی بنتا ہے کہ واگنر گروپ کے فوجیوں کی بہت بڑی دہشت ہے۔ اب ان فوجیوں کو، یہ جو واگنر گروپ کے ہیں، ان کو بنیاد بنا کر پولش وزیر اعظم پولینڈ اور بیلاروس کی سرحد پر پولش آرمی کی بڑی تعداد کو ڈپلائی کرنے جا رہے ہیں۔ اسی طرح ان واگنر گروپ کے فوجیوں کو بنیاد بنا کر وہ پولش آبادی کے جو قومی جذبات ہیں ان کو بھی ابھار رہے ہیں، تاکہ جو آئندہ آنے والے انتخابات ہیں، جلدی ہونے والے ہیں، اس میں وہ اپنی قوم کی ہمدردیاں حاصل کر سکیں۔ قبل ازیں اس چینل کے ایک پروگرام میں واضح کیا گیا تھا کہ پولینڈ نے مغربی یوکرائن پر قبضہ کرنے کا منصوبہ بنا رکھا ہے، اور اس پر بڑی تفصیل سے اور بڑی تیزی سے کام بھی ہو رہا ہے۔ اب روس اور بیلاروس پولینڈ کے اس منصوبے کو، جو وہ مغربی یوکرائن پر قبضہ کے لیے بنا رہا ہے، اس کو ہر صورت ناکام کرنا چاہتے ہیں، اور سوالکی کوریڈور میں یہ جو واگنر فوجیوں کے ذریعے روس اور بیلاروس پولینڈ سے چھیڑ چھاڑ شروع کر رہے ہیں، لگتا ہے کہ یہ اسی سلسلہ کی کڑی ہے، اور اس چھیڑ چھاڑ کے پیچھے بہرحال روس اور بیلاروس کا بھی کوئی ٹھوس قسم کا منصوبہ یا پلان لگتا ہے۔ کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے آئندہ چند دنوں میں، اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا پڑے گا، اور پھر جیسے ہی کوئی صورتحال سامنے آئی، ناظرین آپ کو بھی مطلع کر دیں گے۔